इमाम हुसैन ने कहा तू मेरा गुलाम है, तेरे बाप मेरे नाना के गुलाम है। हजरत उमर ने ये जुमला फिर दोहराया, आंखें अश्कवार हो गई, आंखें रोने लगी। हजरत उमर ने कहा बेटा वो जुमला फिर से दोहरा, मेरे लाल वो जुमला फिर से दोहरा दे, मेरे लफ्ते जिगर वो जुमला फिर से दोहरा दे। बेटा आका हुसैन ने क्या कहा? हजरत उमर का बेटा अब्दुल्ला कहता जा रहा है, उमर रोते जा रहे हैं, उमर की आंखें बरसते जा रही है। उमर का बेटा है, बाप को रोते देखता है, चीख उठती है, कहा बाबा जान मैं अपनी दास्तान सुना रहा हूँ, आप रोते चले जा रहे हो। अल्लाह अल्लाह, ये लोगों तारीख के हवाले से फकीर क़ादी आपकी समातों के करीब होना चाहता है। हजरात उमर का बेटा अब्दुल्ला कहता है आका ये मेरे बाप आपको भी गुलाम बनाया गया, हमें भी गुलाम बनाया गया, बात समझ में नहीं आई। ये मेरे दोस्तों फिर हजरत उमर कहते हैं बेटा एक बार और सुना दे। सुभान अल्लाह बाप भी रो रहा है, कहा बेटा बता तो सही इस वक्त आका हुसैन है कहाँ? क्या कहना है? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बेटा बता तो सही, तुम तरात आवाज में कह रहे हैं तुम मेरा गुलाम है और तेरा बाप मेरे नाना का गुलाम है। फिर मेरे आका हजरत उमर फारूक कहते हैं कि जाओ बेटे हुसैन से कहना ये हुसैन जो जुमला तुमने मुझसे कहा, जो जुमला तुमने मुझसे बार बार कहा, क्या तुम आका के सामने भी कह सकते हो? सुभान अल्लाह। लोगों तारीख के हवाले से फकीर क़ादी आपकी समातों के करीब होना चाहता है। उमर का बेटा है, अब्दुल्ला है, बौल के कदम उस मैदान में पहुंचता है। हुसैन बड़े तुम तमताकी से कह रहे थे कि तू मेरा गुलाम है, तेरा बाप मेरे नाना का गुलाम है, बताओ तो सही ये बात जो तुमने बार बार मुझसे तकरार किया, क्या ये बात अपने नाना के सामने भी कह सकते हो? हजरत उमर का बेटा जब इतना कहा आका हुसैन इसलिए कि इनके जिस्म में खूने अली है, क्या से बोलो सुभान अल्लाह, खूने अली है इनके जिस्म में। हजरत फातिमा ज़हरा की रगों का खून दौड़ रहा है। हजरत इमाम हुसैन ने कहा ये उमर का बेटा अब्दुल्ला सुन, ये कौन सी बड़ी बात है नाना के सामने कहना, कौन सी बड़ी बात है? अरे कल मैदानी महशर में अगर मेरा परवरदिगार नहीं पूछा ना तो मैं यही कहूँगा कि तू मेरा गुलाम है, तेरे अब्बा मेरे नाना के गुलाम। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुनो अपने ज़हन और तसव्वुर को करीब करो, फकीर क़ादी आपकी समातों के करीब होना चाहता है। हजरात उमर का बेटा फिर उल्टे कदम के पास पहुंचता है, कहा अब्बा हुजूर ये तो और तंगराकी से कह रहे हैं कि नाना के सामने क्या, मैं तो रब के सामने भी कह सकता हूँ। अल्लाह अल्लाह। फिर हजरत इमाम हजरत उमर फारूक की आंखें अश्कवार हुई और दहाड़ मार कर रोने लगे, कहा बेटा मुझे ले चलो वहीं जहाँ हुसैन है। बेटा मुझे वहाँ ले चलो, जल्दी ले चलो जहाँ हुसैन है। आगे आगे अब्दुल्ला है, पीछे पीछे हजरत उमर फारूक है, सहाबी रसूल है। मेरे दोस्तों तारीख बताती है हजरत उमर फारूक और उनका बेटा अब्दुल्ला दोनों पहुंचे उस मैदान में जहाँ हजरत इमाम हुसैन के साथ अब्दुल्ला खेल रहे थे। अब्दुल्ला खेल रहे थे, देखा इमाम हुसैन ने कि बाप भी आ रहा है, बेटा भी आ रहा है, लेकिन जब हजरत उमर पे हजरत इमाम हुसैन की नजर पड़ी ना तो मुस्कुराने लगे। ये लोगों मुस्कुराते मुस्कुराते आप दोनों करीब पहुंच गए, कहा आका हुसैन आका हुसैन आका हुसैन, क्या जुमला जो आपने मेरे बेटे के सामने इस्तेमाल किया है आप मेरे मुस्तफा के सामने मेरे नबी के सामने भी किया, या जुमला दोहरा सकते हैं? कहा बिल्कुल, जो मैंने पहले कहा था मैं अपनी बात पर कायम हूँ और कायम रहूंगा। ये लोगों हजरत फारूक आज़म ने सोचा मौका बड़ा गनीमत है, कहा आका हुसैन चलो ना, प्यार से बोलो सुभान अल्लाह, आका हुसैन चलो ना, नबी की बारगाह में चलते हैं, रसूल की बारगाह में चलते हैं। ये 3 लोगों पर मुश्तमिल काफिला है, मुस्तफा की बारगाह में पहुंच रहा है। आगे आगे अब्दुल्ला है, आगे आगे इमाम हुसैन है, पीछे पीछे अब्दुल्ला है, उसके पीछे हजरत उमर फारूक है। ये लोगों ये 3 लोगों पर मुश्तमिल काफिला मुस्तफा जाने रहमत की बारगाह में पहुंचता है और नबी की निगाह मोहब्बत देख रही है। नबी कौनैन मुस्कुरा कर फरमाते हैं अब्दुल्ला तुम आ गए। सुभान अल्लाह। तकरीरें बार-बार नहीं होती हैं, मोहब्बत से बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह एक बार रह के कह दो या रसूल अल्लाह, कह दो या रसूल अल्लाह।
को कहते तुम आ गए, अपने नवासे को कहते तुम आ गए, लेकिन आका ने अब्दुल्लाह की जानिब इशारा करके कहा अब्दुल्लाह तुम आ गए। से बोलो। इसलिए मैंने बहुत पहले शेर कहा था कि शाह मदीना शाफाए रोज़े जज़ा के बाद अब किसको देखें हुस्ने रुखे मुस्तफा के बाद जब तवाफ करती है उसके मकाम का मदहे नबी जो करता है हमने खुदा के बाद और इसलिए नबी की बात तो रहने दो लजलियो कोई अली दिखा दो अली मुर्तज़ा के बाद। सुभान अल्लाह तसव्वुर को करीब करो, ये 3 लोगों पर मुश्तमिल काफिला है। मुस्तफा की बारगाह में पहुंचा, नबी कौनैन ने कहा अब्दुल्लाह तुम आ गए। कहा सरकार आया तो हूँ लेकिन एक नालिश लेकर आया हूँ, आपकी बारगाह में अरीज़ा लेकर आया हूँ। क्या अरीज़ा? कहा हम और इमाम हुसैन दोनों एक मैदान में खेल रहे थे। नबी ने फरमाया फिर क्या हुआ? कहा दोनों की आपस में ठनी और जब ठनी तो इमाम हुसैन ने कहा चुप कर अब्दुल्लाह तू मेरा गुलाम है और तेरा बाप मेरे नाना का गुलाम है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह ख्याल से बोलो सुभान अल्लाह। आक़ाए कायनात फ़ख्रे मौजूदात अहमद मुश्तबा मोहम्मद अरबी रूही फ़िदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकात हो। आका हुसैन की यानी मेरे नबी ने देखा और मुस्कुराकर फरमाया लाडले नवासे क्या तुमने ऐसे ही कहा? हाँ नाना बिल्कुल जो अब्दुल्लाह दोहरा रहा है ना मैं यही तकरार करता रहा। अब्दुल्लाह ने मुझसे कई बार पूछा मैं यही जवाब देता रहा। अल्लाहु अकबर। ए लोगों इतना सुनना था। अब तो नाना की बारगाह है, हजरत उमर को भी क्या फिक्र है। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं ए इमाम अली मकाम ए नवासे रसूल आप जो नाना के सामने कह रहे हैं क्या इसे आप मुझे तहरीर करके भी दे सकते हैं? सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरत उमर ने मौका गनीमत जाना, कहा आका क्या आप जो कह रहे हैं जो बात अब्दुल्लाह को आपने तकरार में दोहराया था क्या ये जुमला मुझे लिखकर भी दे सकते हैं? अल्लाह अल्लाह। हजरत इमाम अली मकाम है। ए लोगों कागज लिया है कलम लिया है नवासे रसूल है नबी कौनैन भी तशरीफ फरमा है। उमर का बेटा भी अब्दुल्लाह भी वही है, हजरत उमर भी वही है, दीगर सहाबा कराम भी वही है। हजरत इमाम हुसैन ने एक सफेद कागज का टुकड़ा लिया है और लेने के बाद उसमें ये लिखा है कि तू मेरा गुलाम है अब्दुल्लाह, तू मेरा गुलाम और तेरे अब्बा मेरे नाना के गुलाम। ए लोगों ये चिट्ठा लिख करके हजरत उमर के हवाले आका हुसैन ने जो ही पेश किया हजरत उमर ने सीने से लगाया और दहाड़े मारकर रोने लगे। बारगाह नबूवत और रिसालत में कदम नाज़िर मुस्तफा पे गिरते हैं और अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह फिदा उम्मी व अबी मेरे माँ बाप पे कुर्बान जाएं सरदार ईमान लाते वक्त मुझे इतनी खुशी नहीं हुई थी। ये मेरे मुस्तफा आज जो मुझे खुशी हो रही है ईमान में बरसों पहले लाया था लेकिन ये मेरे मुस्तफा ईमान लाने की सनद मुझे आज आपके नवासे ने अता कर दिया। मैं फख्र के साथ कहूँगा कि मेरे गुलाम मैं अपने नाना आपके नाना का गुलाम मेरा बेटा अब्दुल्लाह आपका गुलाम है। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। अल्लाह ही के जिक्र से दिलों को सुकून मिलता है चैन मिलता है। तो इससे घबराने की जरूरत नहीं है। घबराओ नहीं। अभी एक साहब माजरत चाहूँगा आपसे दिल में लग रहा है खुदा की कसम अगर ये दिल में लगा और आपकी रूह कब से मिस्री से परवास कर गई बोलो प्यार से सुभान अल्लाह ये दिल में लगा और आपकी रूह कब से मिस्री से परवास कर गई तो मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ आपको ये बताना चाहता हूँ मौत वही सबसे प्यारी है वही जन्नती है जिसका खात्मा ईमान पर हो जाए। अल्लाह का जिक्र करते अल्लाह का जिक्र सुनते जिसकी रूह कब से उसरी से परवास कर जाए उससे बड़ी कीमती चीज दुनिया में कुछ भी नहीं हो सकती है। आपने देखा होगा नेट के जरिए आपने देखा आपने बहुत सारे वलियों को देखा बहुत सारे बुजुर्गों को देखा बहुत सारे पीरों को देखा होगा बहुत सारे उलमा को देखा होगा लेकिन इसी देवरिया की धरती का रहने वाला प्यार से बोलो और पूरी दुनिया में ऐसा अपने आप को रोशन किया
کہ اس کی موت مثال بن گئی پوری دنیا میں. اس کی موت دنیا میں ایسی مثال بنی. واحد فرزند واحد ہے, واحد وہ قاری قرآن مالک خوشحال جسے دنیا قاری رضی اللہ کے نام سے جانتی اور پہچانتی تھی. اللہ و رسول کا ذکر کرتے کرتے اور اعلیٰ حضرت کا شعر پڑھتے پڑھتے اس کی روح قبض سے انسری سے پرواز کر گئی. اس سے اچھی موت کوئی نہیں. نہیں ہو سکتی ہے. فقیر پوری ذمہ داری کے ساتھ عرض کرنا چاہتا ہے اس سے اچھی موت نہیں ہو سکتی ہے کہ اللہ کے ولی کا ذکر اور اللہ کا ذکر سن کر اگر موت آ جائے تو ہم سے بڑا مقدر کا سکندر کوئی نہیں ہو سکتا ہے. سبحان اللہ. یہ مثال پیش کر دیا. ان کی موت نے قاری رضی اللہ صاحب کی میں نے بھی نہیں دیکھا. میری بھی عمر اتنی ہو گئی اور پورا ہندوستان گھومتا ہوں لیکن ایسی موت کسی ولی کی بھی نہیں دیکھی. ایسی موت حضرت کسی ولی بڑے بڑے پرہیزگار لوگوں کو دیکھا ہے. بڑے بڑے پرہیزگاروں کا پاؤں دبانے کا شرف حاصل ہوا. یہ انہی کا نتیجہ ہے کہ فقیر بول رہا ہے. بزرگوں کے پاؤں دبانے کا نتیجہ ہے کہ پورے ہندوستان میں شیر کے دہاڑ کی طرح فقیر بولتا ہے. حضرات بزرگوں کی خدمت کرو, علماء کی عزت کرو, انشاءاللہ یہاں بھی کامیاب رہو گے, آخرت میں بھی کامیاب رہو گے. ایک جملہ کہہ کے فقیر رخصت ہونا چاہتا ہوں. اللہ کا ولی نے ایک مسلح لیا. اللہ کا ولی ہے ایک دنیا میں اتنے بڑے جانور ہاتھی کو بند کر دیا. یہ کیسے ہوا؟ فنا فی اللہ ہونے کے بعد, فنا فی الرسول ہونے کے بعد. یہ تو اللہ کی ولی میں بہت بڑی بات ہے. میں نے کتابوں میں پڑھا حضرت کہ آپ اگر کسی طالب علم کو آپ نے اگر استنجا کا ڈھیلا دے دیا نا, بولو بولو پیار سے, بہت قیمتی بات بتا رہا ہوں, نہیں کرتے ہیں علماء کی قدر نہیں کرتے ہیں. ایک طالب علم کو کسی مومن نے اگر استنجا کے لیے ڈھیلا دے دیا تو کتابوں میں آتا ہے اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں جتنے لوگ جنت میں جانے والے ہوں گے نا سب جنت میں جائیں گے, لیکن یہ جسے آپ نے استنجا کا ڈھیلا دیا اور کمتر سمجھ کے دیا آپ نے. اس دور میں مولوی کی کوئی حقیقت لوگ نہیں سمجھتے کہ اللہ ماشاءاللہ سبھی لوگ ایسے ہیں, لیکن عالم دین جس راستے سے گزر جائے اللہ کے حبیب ارشاد فرماتے ہیں 70 دنوں کے لیے وہاں سے عذاب اٹھا لیا جاتا ہے. 70 دنوں کے لیے وہاں سے عذاب اٹھا دیا جاتا ہے. اے لوگوں سنو, میں کتابوں میں پڑھا جس کے لیے طالب علم کے لیے آپ سے ڈھیلا مہیا کیا نا, وہ میدان محشر میں جب رب تبارک و تعالیٰ میدان محشر قائم کرے گا وہ جنت میں جائے گا تو جنت میں جائے گا نہیں, جنت کے دروازے پہ ٹھہر جائے گا. اور آپ ہمیں کہا جلدی سے چلو یار نہیں تو پھر معاملہ گڑبڑ ہو جائے گا, ہے نا. اگر کوئی اچھی چیز ملتی ہے دائیں بائیں دیکھ کے سٹ سے نکل جاتے ہیں, ایسا ہے نہیں. لیکن یہ جنت ہے, اس سے بڑی نعمت, اس سے بولو پیار سے, اس سے بڑی نعمت نہیں ہے. لیکن جسے آپ نے استنجا کے لیے ڈھیلا مہیا کیا نا وہ جنت میں نہیں جائے گا. مولا کہے گا تو جنت میں جا کر نہیں, میں جنت میں نہیں جا سکتا. آپ کیا چاہیے؟ جنت تو مل گئی. کہا جنت تو مل گئی, پھر جنت میں جاؤ. کہا مولا میں اس وقت جنت میں نہیں جاؤں گا. بولو بولو پیار سے بولو, مولا میں اس وقت جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک کہ مجھے استنجا کا ڈھیلا دینے میں جس مرد مومن نے میری مدد کی ہے جب تک میں اسے جنت میں نہیں لے جاؤں گا تب تک جنت میں نہیں جا سکتا. اب یہی پہ ٹھہر کے فقیر قادری ایک پیغام دینا چاہتا ہے. حضرات یہ طالب علم کے بارے میں اللہ کے حبیب کا یہ پیغام ہے تو اللہ کے ولی کے بارے میں کیا سوچ رہے ہو؟ بولو بولو بولو, اللہ کے ولی کے بارے میں کیا سوچ رہے ہو؟ اور آج کل تو دھڑلے سے علماء تو علماء, ولی کو بھی انگلی اٹھا دیا جاتا ہے. کوئی مائی کلال آج تک پیدا نہیں ہوا تھا 14ویں صدی ہجری میں, کوئی وہابی پیدا نہیں ہوا تھا کہ اعلیٰ حضرت کے خلاف انگلی اٹھائے. جب ان کی پھنستی ہے نا, جب ان کی گاڑی پھنستی ہے کوئی چارہ نہیں ہوتا ہے. سب اچار ان کے ختم ہو جاتے ہیں تو کہتے ہیں خان صاحب کو نکالو. ہائے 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 کیا کہنا, بہت خوب. کاہے کو بھیا اور چٹنی کھائی ہے اور کھچڑی کھائی ہے دلی کی, اعلیٰ حضرت کو کیوں, خان صاحب کو کیوں؟ کہا وہی ایک ایسا ہے جو اس بدھی کو سلجھا سکتا ہے.
مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو بڑے بڑے دیگر لوگ جب پھنستے ہیں نا تو بھی کہتے ہیں خان صاحب کو نکالو۔ تو آج کل ایسے ایسے طویل لوگ جب کہتے ہیں خان صاحب کو نکالو، وہ کم وقت بھی انگلیاں اٹھاتے ہیں۔ تو انگلیاں کب اٹھتی ہے جانتے ہو؟ جو اپنے اٹھاتے ہیں، اپنے اٹھاتے ہیں، بے شک اس جماعت میں بھی صحیح۔ اس جماعت میں بھی کچھ ایسے سرفرے لوگ ہیں، کم وقت قسم کے لوگ ہیں جو اپنی ذاتی مفاد کے لیے ایمان کا سودا کرتے ہیں۔ فقیر قادری انہیں ڈنڈے کی چھوٹ پہ کہتا ہے ایمان کا سودا کرنا چھوڑو، نبی کے ہاتھ میں بک جا، یہاں بھی کامیاب رہے گا، آخرت میں بھی کامیاب رہے گا۔ اس لیے جنت پہ نبی اور آل نبی کا ہی قبضہ ہے، اس کو چھوڑ کر تمہیں جنت نہیں مل سکتی ہے۔ قرآن کریم کی آیت کریمہ کو میں نے اپنا موضوع سخن بنایا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، اللہ ہی کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے، اطمینان ملتا ہے۔ پھر زندگی نے ساتھ دیا تو انشاءاللہ کبھی اس سلسلے میں تفصیلی گفتگو ہوگی۔ مولا تعالیٰ کی مقدس بارگاہ میں دعا ہے مولا قصداً یا سہواً بولنے میں کسی قسم کی خطا ہو گئی ہو تو میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی توبہ کر لیں۔ میرے سرکار فرماتے ہیں التائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبہ کرنے والا انسان ایسا ہو جاتا ہے جیسا